औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अमन्तु बिल्लाहि व रसूलिहि हुवल अव्वलु वल आखिरु वज़ ज़ाहिरु वल बातिनु व हुवा अला कुल्लि शैइन अलीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मौजूद नाज़रीन, भाइयों बहनों बुज़ुर्गों, अस्सलामु अलैकुम। सिलसिला सवाल जवाब के हवाले से एक भाई का सवाल आया कि मैंने पॉर्न की आदत छोड़ दी थी, यानी कि जो बुरी वीडियोज़ होते हैं उनकी आदत छोड़ दी थी, लेकिन फिर से मुझसे वो गुनाह हो गया, तो अब मैं किस तरीके से अल्लाह से तौबा करूँ? मैंने तो दोबारा से वो गुनाह कर लिया। तो बहुत प्यारा सवाल है भाई आपका। और ये जो है मामला जो है ये हर इंसान के साथ कोई ना कोई बुराई जो है वो उससे हो जाती है। इंसान ख़ता का पुतला है और उससे जो ख़ताएँ हैं वो हो जाती हैं, ठीक है। लेकिन अब उसका तरीक़ाकार क्या है? उसका तरीक़ाकार क्या है कि उससे आप तौबा किस तरह करेंगे? देखें, मेरी एक वीडियो थी जिसमें मैंने पहले भी बताया था कि तौबा के 3 यानी कि अज्जा हैं। अगर आप उनको कंप्लीट करके अल्लाह से तौबा करते हैं तो अल्लाह अज़्ज़ व जल जो हैं वो आपको ज़रूर इंशाअल्लाह माफ़ फरमाएंगे। उनमें क्या है? नंबर वन पे कि जब आप तौबा कर रहे हैं तो नंबर 1 आपको इस चीज़ का एहसास दिल से होना चाहिए कि ये मुझसे गलती हो गई है। यानी कि ये नहीं होना चाहिए कि दोबारा सोच रहा हूँ कि मैं तौबा कर लूँगा, दोबारा मुझसे गुनाह हो जाएगा। जब वो एक अलहदा है, लेकिन आपके अंदर पशेमानी होनी चाहिए। नंबर 2 कि आप ये इरादा करेंगे आइंदा से मैं कभी भी ये काम नहीं करूँगा। हालांकि आपने पहले भी यही कहा, पहले भी यही तौबा की, लेकिन अब पहले की बात को छोड़ दें। ये इरादा उस वक्त ये इरादा दिल से करेंगे, या अल्लाह मैं आइंदा से ये नहीं करूँगा, या अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, या अल्लाह मेरे गुनाहों को बख्श दे, या अल्लाह मुझसे गलती हो गई। नंबर 3 पे उस फेल को उसी वक्त छोड़ देंगे कि या अल्लाह मैं आज से ही ये जो बुराई है मैं इसको छोड़ रहा हूँ। तो ये तौबा के 3 अज्जा हैं, तौबा की 3 यानी कि खसूसियात हैं कि अगर आप इस खसूसियात पे तौबा करते हैं तो अल्लाह अज़्ज़ व जल आपको इंशाअल्लाह माफ़ फरमा देते हैं। देखिए, इंसान ख़ता का पुतला है। आज छोड़ दी, आज यानी कि देखें, अल्लाह का खौफ तो आया ना दिमाग में। अब शैतान क्या करता है? शैतान ये करता है कि वो आपको दोबारा बहकाता है और तौबा करने ही नहीं देता। पहली बात तो जैसे अब आपने मुझसे पूछा, अगर देखें यहाँ मतलब मीन के शैतान हाइल ना होता तो आप दोबारा अल्लाह से रजू करते, लेकिन फिर भी अल्लाह ताला ने आप पे करम किया कि आपने किसी से पूछा, ठीक है, यानी कि आपके दिल में खौफ खुदा है। तो शैतान क्या करता है? शैतान कहता है यार अभी कर ले तौबा, फिर कर लें 3-4 महीने तक, ये अभी देखता रहे, कोई मसला नहीं है, वीडियोज़ ही है ना, क्या है, तू कौन सा रियल में कुछ कर रहा है, या जो भी ऐसे शैतान वसवसे डालता है ना दिमाग के अंदर। तो शैतान का तो काम ही यही है, वसवसे डालना, ठीक है। और आपका काम जो है दिल में अल्लाह का खौफ रख के आप अल्लाह से माफ़ी मांगें, तौबा करें। और तौबा के जो जिसे कहते हैं ना कि तकाज़ा जो है ना तौबा का, वो ये 3 उस पे है, ठीक है ना। तो आप अल्लाह से तौबा करें इन 3 तकाज़ों पे, इन 3 तौबा के जो यानी कि अज्जा हैं इनको लेके तौबा करें। इंशाअल्लाह अल्लाह अज़्ज़ व जल आपको माफ़ कर देंगे। अच्छा देखें, अब अल्लाह ताला कुरान पाक में क्या फरमाते हैं, कुछ मैं आपको कुरान से इसकी दलील देता हूँ ताकि आपको जो बात है वो समझ आ जाए। तो सूरह आले इमरान की आयत नंबर 135 है, जिसमें अल्लाह अज़्ज़ व जल फरमा रहे हैं वल्लज़ीना इज़ा फ़अलू फ़ाहिशातन, और ये वो लोग हैं जब कोई बुरा काम कर बैठे, औ ज़लमू, या जुल्म कर बैठे, अनफुसहुम, अपनी जानों पर, ज़करुल्लाह, तो फ़ौरन अल्लाह को याद करते हैं। यानी कि जिनके दिल में अल्लाह का खौफ होता है, ईमान वाले होते हैं, उनसे गलती हो भी जाए तो वो फ़ौरन अल्लाह को याद करते हैं, ठीक है। फ़स्तग़फ़रू, बस वो तौबा करते हैं, लिज़ुनूबिहिम, अपने गुनाहों के लिए, बस वो माफ़ी मांगते हैं अपने गुनाहों के लिए। वमन यग़फ़िरुज़्ज़ुनूबी, और कौन माफ़ करता है गुनाहों को, इल्लल्लाहु, सिवाय अल्लाह के, और कौन माफ़ कर सकता है गुनाहों को अल्लाह के सिवा। वलम युसिर्रू अला मा फ़अलू वहुम यअलमून, और वो इसरार नहीं करते उस पर जो उन्होंने किया, हालांकि वो जानते हैं। यानी जानबूझकर अड़े नहीं रहते। जैसे मैंने आपको बताया कि शैतान बहकावा डालता है दिमाग के अंदर कि नहीं भाई नहीं, अभी तो करते रहो गुनाह, को बात नहीं, अभी तो तौबा की थी, दोबारा तौबा कर लेना, ठीक है ना। वो अड़ते नहीं है, वो फ़ौरन से पहले जो है वो क्या करते हैं, वो फ़ौरन से पहले अल्लाह से तौबा करते हैं। अब आप देखें कि ये तो चलो बात होगी, तो अब बचने के लिए क्या करना है? देखें, गुनाह तो हो गया, हो सकता है इन फ्यूचर फिर दोबारा शैतान बहका दे, शैतान का तो काम यही है, फिर गुनाह हो जाए। लेकिन ये जहन से ज़रूर निकाल दें, मायूसी जो है जहन से निकाल दें
کہ گناہ پھر ہو گیا، اب میں اللہ سے کس منہ سے توبہ کروں، میں نے تو اللہ سے کہا تھا میں اللہ تعالیٰ آخری دفعہ کر رہا ہوں. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ آپ گناہ کرتے جائیں اور کوئی مسئلہ نہیں ہے، گناہ کرتے جائیں اور توبہ کرتے جائیں، ایسا نہیں ہے. جب آپ اللہ کا ذکر کریں گے اور اللہ سے یعنی کہ پناہ مانگیں گے شیطان مردود کے شر سے اور برائیوں سے یعنی کہ بچنے کی، تو اللہ تعالیٰ بہت غفور الرحیم ہے، وہ آپ کو خود گناہوں سے بچائیں گے، ایسی تدابیر بنا دیں گے کہ آپ گناہ سے خود دور ہو جائیں گے. اچھا، سورہ یوسف کی میں آیت نمبر آپ کو 24، یہ سورہ 12 ہے، آیت 24 ہے، اس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ. جب آپ نے واقعہ سنا ہوگا کہ وہ جو فرعون کی بیوی تھی وہ ان پہ عاشق ہوئی تھی یوسف علیہ السلام پہ، تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ هَمَّتْ بِهِ، اور بلا شبہ یقیناً وہ ارادہ کر چکی تھی اس کے ساتھ گناہ کا، یعنی کہ وہ ارادہ کر چکی تھی، اس نے پلان بنا لیا تھا اس کے ساتھ گناہ کا. اور وَحَمَّا، اور وہ بھی ارادہ کر لیتا بِهَا لَهُ، اس کے ساتھ، وہ بھی ارادہ کر لیتا اس کے ساتھ گناہ کا، لو اگر لا نہیں یعنی کہ اگر یہ نہ ہوتا کہ رَأَى بُرْحَانَ رَبِّهِ، وہ اس نے دیکھ لی اپنے رب کی دلیل، یعنی کہ رب نے اس کو، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو نشانی دکھا دی، اللہ تعالیٰ نے اس کو بتا دیا، ورنہ وہ بھی ارادہ کر چکا تھا، یعنی کہ ارادہ کر لیتا. ٹھیک ہے. اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کذالک، اسی طرح، لنصرف عنہ السوء والفحشاء، اسی طرح تاکہ ہم پھیر دیں اس سے برائی، والفحشاء، اور بے حیائی، انہو، بے شک، من عبادنا المخلصین، بے شک وہ ہمارے خالص کیے ہوئے بندوں میں سے تھا. ٹھیک ہے. اب آپ دیکھیں کہ یہاں اللہ تعالیٰ نے واضح فرما دیا ہے کہ بھائی تم جب گناہ کا ارادہ بھی انسان کر بھی لیتا ہے، لیکن جب اس کے دل میں اللہ کا خوف ہوتا ہے، وہ اللہ کا ذکر کرتا رہتا ہے، اللہ کو یاد کرتا رہتا ہے، تو اللہ تعالیٰ خود سبب بناتے ہیں اس کو برائی سے بچانے کے. اسی طرح قرآن میں ایک جگہ اور یعنی کہ ہے کہ سورہ ہود میں ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یعنی کہ اس آیت کا خلاصہ یہ ہے کہ فور ایگزامپل تم سے گناہ ہو گیا تو تم نے فوراً کیا کرنا ہے، فوراً نیکی کا کام کرنا ہے، کیونکہ نیکی جو ہے وہ برائیوں کو دبا دیتی ہے، برائیوں کو ختم کر دیتی ہے. تو فوراً سے پہلے نیکی کا کام کرو. نیکی کا کام کا طریقہ کیا ہے؟ نماز پڑھو، اللہ سے توبہ کرو، استغفار کرو، ٹھیک ہے، اللہ کی راہ میں خرچ کرو، ٹھیک ہے، قرآن کو پڑھو، قرآن کو سمجھو، رات کی جو قیام اللیل ہے اس کا انتظام کرو. تو پھر وہی بات آپ کو بتا رہا ہوں کہ توبہ کے 3 تقاضے ہیں. ٹھیک ہے. اور اللہ یہ کبھی بھی نہیں سمجھنا کہ مایوس نہیں ہونا کہ میں 4 دفعہ تو توبہ کر چکا ہوں پھر مجھ سے وہ کام ہو گیا. دیکھیں شیطان آپ کے ساتھ ساتھ ہے، شیطان آپ کی رگوں میں دوڑتا ہے، غلطی ہو گئی کوئی مسئلہ نہیں ہے، لیکن جب توبہ کر رہے ہو تو وہ خالصتاً ہونی چاہیے، ارادہ خالصتاً ہونا چاہیے کہ آپ نہیں کروں گا. وہ اور بات ہے کہ پھر شیطان نے پھسلا دیا، کچھ اس طرح کا سبب بن گیا، آپ سے گناہ ہو گیا، لیکن اللہ سے جب آپ توبہ کریں تو یہ 3 چیزیں جو میں نے آپ کو شروع میں بتائی تھیں وہ آپ کے دل کے اندر ہونی چاہیے. امید کرتا ہوں آپ کو سوال کا جواب مل گیا ہوگا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.